ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। आज हमारा जो शो हुआ करता है तिब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से वो है, और बहुत इंपॉर्टेंट शो है, ख़ास तौर पे वो लोग के जिनको तकलीफ़ है गुर्दों के हवाले से, किडनी ट्रबल कोई भी है, उस हवाले से आज हम बात करेंगे और कोशिश करेंगे कि थोड़े वक्त में जो बेसिक कंसर्न्स हैं उनको एड्रेस किया जा सके। ये इसलिए भी इम्पोर्टेंट है कि मुझे कुछ लोगों ने पहले भी कमेंट्स में भी, आप जैसे जो दोस्त हैं उन्होंने लिखा कि जी किडनीज के हवाले से भी ज़रा बात की जाए। तो मेरा ख्याल है कि आज का जो प्रोग्राम है वो आप लोगों के लिए है। जो भी क्वेश्चंस हों इसके बाद भी उसको हम एड्रेस करने की कोशिश करेंगे, और हस्बे मामूल मेरी आपसे गुजारिश होगी कि जब भी ये प्रोग्राम देखा करें, जहाँ पे भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का ज़िक्र आए तो वहाँ पे दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़ा करें। मुझे यकीन है कि वो आपके लिए तोशे आखिरत बन जाएगा, और इसको अपना हर्ज़ जाँ बना लीजिए। ज़िंदगी में अगर कामयाबी इख्तियार हो सकती है तो वो अल्लाह और उसके महबूब के ज़रिए ही हो सकती है। तो इसमें हमेशा याद रखा करें, दुरूद शरीफ ज़रूर पढ़िएगा। और हियर कम्स डॉक्टर नाज़िर हुसैन साहब। वो बड़े काफ़ी दिनों से गायब हुए थे, मैंने सोचा कि आज ज़रा पकड़ लिया जाए उनको। डॉक्टर नाज़िर साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। फाइनली आज फिर आपको हमने पकड़ लिया डॉक्टर साहब। काफ़ी आपने भागने की कोशिश की। कभी-कभी आप बहानाबाज़ी भी कर जाते हैं हमारे साथ, हमारे नाज़रीन के साथ, और मुझे लोग पूछते रहते हैं कि डॉक्टर साहब किधर हैं? क्यों नहीं प्रोग्राम कर रहे? तो आज आपको हमने पकड़ लिया जनाब। तो आज सूरत-ए-हाल ये है कि एक तो ये है कि अमराज़ गुर्दा के हवाले से बात करनी है, और उसकी तमाम जो इम्प्लीकेशंस हैं उनके बारे में बात करेंगे। ये हमारा आज डायलिसिस के हवाले से ख़ास तौर पे बात होगी। तो ओवर टू यू। अमराज़ गुर्दा के हवाले से जी ज़रा बताइएगा कि तब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के में उसका क्या इलाज हो सकता है? जी, बहुत शुक्रिया। बिल्कुल, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम नाज़रीन और सामीन और इसार कसाना साहब, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। गुर्दों के अमराज़ बहुत तकलीफ़ देह हैं। जिस्म में कई जगह दर्द उठता है, लेकिन जो गुर्दों का दर्द है वो दर्द नहीं होता। वो किसी ने कहा कि वो दर्दनाक होता है। उन्होंने कहा कि लफ्ज़ दर्दनाक शायद उस शख्स ने ईजाद किया था जिसे किडनी का कोई इशू था। तो इतनी इस कदर तकलीफ़ होती है इंसान, और पेन किलर भी फ़ायदा नहीं देते, क्योंकि पेन किलर अमराज़ गुर्दा में ले भी नहीं सकते, क्योंकि फ़िल्टर तो किडनी ने करना है और वो खुद एक मुश्किल में है। हम जो कुछ भी खाते पीते हैं इसमें से इम्प्योरिटीज़, जो भी टॉक्सिन्स वग़ैरह, ये किडनी है जो खून से फ़िल्टर करता है। इसका बहुत अहम काम है। एक-एक मिलियन ये फ़िल्टर्स एक-एक किडनी में लगे होते हैं, अल्लाह ताला ने ऐसा निज़ाम बनाया है। हम जो मेडिसिन खाते हैं उसके टॉक्सिन्स भी यही किडनी के ज़रिए डिटॉक्स किए जाते हैं। और लेकिन एक किडनी, गुर्दों के तो बहुत से अमराज़ हैं, लेकिन एक एक मर्ज़ ऐसा है जिसका कोई इलाज अब तक दरियाफ़्त नहीं हो सका। वो है किडनी डायलिसिस, और मैं चाहूँगा कि आज हम डायलिसिस पर बात करें। गुर्दों के अमराज़ पर बहुत से लोगों ने काम किया और माशाल्लाह काफ़ी शफ़ायाब है। लेकिन डायलिसिस का दुनिया में कोई इलाज नहीं। लेकिन हैरत की बात ये है कि हम आज एक ऐसा इलाज बताएँगे कि जिसके करने से चंद माह में, चंद हफ्तों में जो जैसी मेहनत करेगा, अल्लाह ताला उसे इंशाअल्लाह डायलिसिस से भी उसको अल्लाह ताला वापस ले आएँगे। तो इसमें हम आगाज़ करना चाहेंगे इरशाद कसाना साहब एक हदीस मुबारका से। ये हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से ये रिवायत है, अबू नुऐम और मुस्तदरक अल हाकिम में, जिसका मफ़हूम है कि गुर्दे के मरकज़े में तकलीफ़ हो तो इसका इलाज जले हुए पानी और शहद से किया जाए। तो इसमें एक पहली बात एनाटॉमी बताई जा रही है। एनाटॉमी ये है कि गुर्दे का मरकज़ा, किडनी पेल्विस। किडनी पेल्विस गुर्दे का मरकज़ा होता है। उसमें बहुत से इश्यूज़ आते हैं। यहाँ अहाता किया गया है तमाम इश्यूज़ का, और इतना खूबसूरत है कि मैंने अपने बहुत से मरीज़ों को जो आम अमराज़ गुर्दा का शिकार थे और जिनके यूरेटर में कोई मसला था या पेल्विस में कोई इश्यू था, अल्लाह ताला ने इसी एक हदीस मुबारका से उनको शिफ़ा दी। जला हुआ पानी क्या चीज़ है? बॉइल्ड वाटर। पानी को उबाल लीजिए, और इतना उबालना है कि जिसमें वो कम से कम 5-7 मिनट तक उसको जोश आता रहे। इसके बाद उसे किसी मलमल के कपड़े में फ़िल्टर करके उसको रख लीजिए। जब वो रूम टेम्परेचर पे आ जाए, तो 1 गिलास पानी और अ, तकरीबन 2 बड़े चम्मच शहद के मिलाकर सुबह नहार मुँह, असर के वक़्त खाली पेट और रात सोते वक़्त, ये अपनी अद्वियात के हमरा
یہ انشاءاللہ نسخہ استعمال کیجیے. آپ دیکھیں گے کہ آپ کی وہ ادویات جو آپ گردے کے لیے استعمال کر رہے ہیں، اس حدیث مبارک کی برکت سے ان میں ان کا فنکشن، ان کے جو بینیفٹس ہیں وہ بھی ملٹی پلائی ہو جاتے ہیں اور جلد شفا یابی ہو جاتی ہے. یہ ڈائلیسس دراصل وہ ایک مشین ہوتی ہے جو ہمارے گردوں کے جگہ اس کو ریپلیس کرتی ہے گردوں. اب دیکھیں اللہ تعالیٰ نے گردہ کتنا بنایا ہے، ایک 2 سے 3، بعض لوگوں کا 4 سینٹی میٹر. لیکن یہ مشین وہی گردہ جب اس مشین کو دیا گیا تو یہ کم از کم 3 میٹر بائی 2 میٹر یہ اس کا سائز ہوتا ہے، اور اس کی جو وڈتھ ہے یہ تقریباً 1 میٹر ہوتی ہے. تو ایک انسان نے جو گردہ بنایا وہ کتنا بڑا ہے. یہ تو جدید مشین ہے. آج سے 70 سال پہلے جو مشین بنی تھی اس کے لیے ایک بڑا سا ایک کمرہ چاہیے ہوتا تھا، ایک گردے کا وہ کام کرتا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے کیسے مائکرو پر کام کیا اور ہمارے گردہ بنایا. اب جب یہ گردہ اپنا کام بند کر دے تو ایک ڈائلیسس کا عمل ہوتا ہے جس میں ایک ہاتھ میں، خاص طور سے بائیں ہاتھ میں، ایک کینولا بنایا جاتا ہے اور اس کو یہاں سے بلڈ نکل کر اس مشین پر اس طرح سے فلٹر ہوتا ہے، اور وہ ساری چیزیں جو ہمارے گردے نے فلٹر کرنی تھی، وہ یوریا اور وہ یورک ایسڈز اور تمام امپیورٹیز، وہ فلٹر یہ کام اس مشین سے پھر لیا جاتا ہے. ہر 2 دن بعد 3 دن بعد مریض کو جانا ہوتا ہے، اور ایسا آج تک کوئی مریض موجود نہیں ہے جو اس مشین سے واپس آ گیا ہو. کچھ لوگوں کی خبریں آئی ہیں سننے میں، ہمیں بھی دلچسپی تھی کہ وہ کیسے واپس آئے. تو انہیں شاید بہت مائنر سا مسئلہ تھا، اور جب اس مشین نے اس کی ہیلپ کی تو ان کی کڈنی واپس آ گئے. یہ اللہ تعالیٰ کی ہم اسے لیتے ہیں روحانیت میں کہ شاید کسی کی دعا لگی کہ اللہ نے اس کو شفا دے دی. سائنس اس بارے میں خاموش ہے کہ وہ کیسے واپس آئے. تو اس میں جب واپسی نہیں ہے، 3 4 5 سال کی زیادہ سے زیادہ زندگی ملتی ہے اس مشین پر، 6 سال جو یورپ میں بہت اچھے سینٹرز ہیں، میں نے خود دیکھا وہاں پر 9 سال 10 سال. اس کے بعد پھر مجھے خبر آئی کہ وہ انتقال کر گئے. تو اب ایک حدیث مبارکہ میں، اور جس طرح سے ہم نے قرآن تھراپی کا بھی بتایا تھا، تو ایسے مریض سب سے پہلے تو یہ شہد والا نسخہ استعمال کرنا شروع کریں. دن میں 3 مرتبہ شہد پیے، اور اگر ان کو پانی زیادہ نہیں دیا جا رہا اور یہ کہا گیا ہے کہ پانی کم سے کم استعمال کرنا ہے، تو وہ اس کا ایک گلاس بنا کر رکھ لیں، اور جو پانی ان کو الاؤ ہے، فرض کریں بہت سے مریضوں کو 1 گلاس الاؤ ہوتا ہے صبح سے شام تک، وہ اس شہد کے اس پانی کو ہی استعمال کریں، ہنی واٹر کو استعمال کریں جب پیاس لگے. یہ 1 ڈیڑھ 2 ماہ انہوں نے کرنا ہے. اس سے انشاءاللہ تعالیٰ اس کو بہت بہتر محسوس ہوگا. ایک اور دوا ہے جس کا ہم تذکرہ کرتے ہیں، کشت شیری. کشت شیری اب عام ملتی ہے پوسٹس کے نام سے اور ساسوریا لاپا کے نام سے. یہ پیسی ہوئی کشت شیری 1 ٹی اسپون، 1 چائے کا چمچ ناشتے کے بعد اور 1 رات کھانے کے بعد استعمال کریں. یہ بھی 20% علاج کرتی ہے ڈائلیسس والے کڈنی کا. اب وہ سب سے بڑی چیز ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے سامنے رکھیں گے کہ جس سے اللہ تعالیٰ نے 100% شفا رکھی ہے کڈنی ڈائلیسس والوں کے لیے، اور وہ ہے یہ قرآن تھراپی. قرآن تھراپی ایک مختلف آیات کا مجموعہ ہے جسے امام کعبہ، امام حضرت امام اجمی رحمۃ دامت برکاتہم نے اس کو تلاوت کیا، اور یہ اعلان کیا کہ ساری دنیا میں کسی مسلمان کو کوئی لا علاج مرض ہو، وہ اس تلاوت کو سنے جو انہوں نے کی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ان کی دعا بھی ہے اور ان کی یقین دہانی بھی ہے کہ وہ اس لا علاج مرض سے چند ہفتوں میں ورنہ چند مہینوں میں واپس آ جائے گا. اور پوری دنیا میں کئی لاکھ افراد کا ڈیٹا جمع کیا جا رہا ہے جو اس تلاوت کو یوٹیوب سے سن کر ماشاءاللہ شفا یاب ہوئے. مجھے چونکہ اس آسانی سے میں نے خود یہیں سے ڈاؤن لوڈ کی تھی اپنے پیشنٹس کے لیے، اور پیشنٹس کو بتاتا بھی ہوں. یہ سعودی عرب کے کسی جگہ کی ایک ویب سائٹ ہے جس نے رقیہ شرعیہ کو دیا ہوا ہے، اور اس میں بیچ میں ایڈورٹائزز وغیرہ نہیں آتے. تو آپ اس کے سننے کا طریقہ کیا ہوگا، وضو کیجئے، اور وضو کر کے 2 مرتبہ صبح، 1 مرتبہ دوپہر اور 2 مرتبہ رات، 1 گھنٹہ 18 منٹ کی یہ سیڑھی ہے، یہ تلاوت ہے. اس تلاوت تھراپی کو آپ نے 5 مرتبہ سے اسٹارٹ کرنا ہے. 5 دن کے بعد آپ 2 مرتبہ صبح، 2 مرتبہ دوپہر اور 2 مرتبہ رات سنیے. یہ اس طرح سے آپ کے تقریباً 2.5 گھنٹے صبح دوپہر اور شام اس میں صرف ہوں گے. توجہ سے سننا ہوگا، اور جو الفاظ، کیونکہ 4-5 بار سننے کے بعد بہت سے الفاظ تو یاد بھی ہو جاتے ہیں، تو ان الفاظ کو دہرائیے تاکہ آپ کی توجہ اس طرف رہے.
یہ یاد رکھیے اس تلاوت میں جو کچھ بھی آپ کے جسم میں اترے گا وہ آپ کی توجہ پر ٹریول کر کے آپ کی باڈی میں اترے گا، تو آپ نے توجہ سے سننا ہے۔ 15 دن کے بعد 3 مرتبہ صبح، 2 مرتبہ دوپہر اور 3 مرتبہ رات کو سننا ہے، اور یہ آپ نے 10 دن تک سننا ہے انشاءاللہ۔ یہ تقریباً 25 ڈیز بنتے ہیں اس طرح سے۔ آپ ان 25 ڈیز میں آپ محسوس کریں گے سب سے بڑا جو کام ہوگا وہ یہ، آپ جو ویک میں 3 مرتبہ جا رہے تھے وہ 2 مرتبہ پہ ہو جائے گا ڈائلیسس کے لیے۔ اگر آپ ویک میں 2 مرتبہ جا رہے تھے تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ آپ کا ڈائلیسس ویک میں ایک بار ہو جائے گا، جسٹ ان 25 ڈیز۔ تو اس لیے اب 25 ڈیز کے بعد ایک سیشن پھر اسٹارٹ کیجیے نیکسٹ 25 ڈیز کا، اور وہ ہوگا 3 بار صبح، 3 بار دوپہر اور 3 بار رات۔ اس میں آپ اپنی مرضی سے ایک بار سننے کے بعد 10-15 منٹ کا گیپ بھی کر سکتے ہیں، اور پھر ایک بار سن لیجئے، پھر 10 منٹ کا گیپ کر دیجئے۔ اس درمیان میں جو ڈائلیسس ہیں اس کو کراتے رہیے، کیونکہ وہ آہستہ آہستہ آپ کے جو نمبر آف ڈائلیسس ہے وہ منیمائز ہوتے جائیں گے۔ ڈائلیسس جب تک آپ سن رہے ہیں وہاں بھی آپ مشین، کیونکہ میرے جتنے پیشنٹ تھے وہ اپنے موبائل وغیرہ میں یا ڈیوائسز میں اس کو لے گئے اور ڈائلیسس ہو رہے تھے، ساتھ ساتھ وہ سن رہے تھے، تو اس طرح سے ان کا ٹائم جو وہ مس نہیں ہوا اس کا۔ تو تقریباً یہ جو ڈاکٹر صاحب آپ جو فرما رہے ہیں اس میں بڑی بنیادی چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ اس کے اوپر ٹائم لگایا جائے، سنا جائے، لیکن جی کچھ لوگ ظاہر ہے کہ جو سوچتے ہوں گے وہ کہیں گے کہ یار یہ کتنا سائنٹیفک ہے، کتنی اس کا کوئی ریشو اس طرح کی ہو جو کہ ہمیں بتا سکے جی کہ اگر ہم اس طرح کریں گے تو واقعتاً اس طرح کے مریض جو ہیں وہ ٹھیک ہو رہے ہیں۔ تو اس میں کچھ اس طرح کی کیس سٹڈیز آپ کی نظر میں ہیں جو واقعتاً جی اس طرح سننے کے بعد ان کا ڈائلیسس جو ہے وہ رک گیا ہو اور وہ ٹھیک ہو گئے ہوں؟ جی بالکل، بہت سے ہیں، اور انشاءاللہ میں تو یہ آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ایسے مریض جو قرآن تھراپی سے، صرف بغیر دواؤں کے، صرف قرآن تھراپی سے اللہ تعالیٰ نے ڈائلیسس سے ان کو واپس لائے، ان کو کینسر سے واپس لائے، سورائسس سے وہ واپس آئے، اور مختلف لا علاج امراض، میں چاہوں گا کہ آپ ان کے انٹرویوز نشر کریں تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی ادویات عملی طور پر سامنے آئیں ان کے ریزلٹس، تو اس سے مسلمانوں کے ایمان میں بھی اضافہ ہوگا۔ میرا خیال ہے کہ اور یہ بڑا وہ اچھا آئیڈیا ہے آپ کا۔ میرا خیال ہے کہ ہمیں اس طرح کی جو کیس سٹڈیز ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ہم صرف ایسے ہی نہیں کہہ رہے ہیں کہ جی آپ اس طرح کریں گے تو اس کا رزلٹ آئے گا، اس کی جو کیس سٹڈیز ہیں جن کے اوپر اس طرح کے تجربات ہوئے اور انہیں اللہ تعالیٰ نے شفا دی، ان سے بات اگر ہو تو میرا خیال ہے کہ لوگوں کے اوپر اس کا بڑا امپیکٹ ہوگا۔ بالکل، ہم انشاءاللہ جب بھی آپ ترتیب بنائیں گے نیکسٹ شو میں یا اس کے بعد، ہم اس ترتیب کو رکھ لیتے ہیں، اور میں چاہوں گا کہ وہ لوگ سامنے آئیں، اور بہت سے ایسے لوگ ہیں جو آپ جب سے آپ کے ہاں شو شروع کیا ہے تو امریکہ کینیڈا کے کچھ لوگ ہمارے پاس آئے جن کو کینسر تھا، صرف تلاوت سننے سے لوگوں ان کے کینسر اللہ نے ان کو شفا یاب کیا، انہوں نے باقاعدہ جشن منایا، آن لائن میں دیکھتا رہا سب۔ تو یہ چیزیں اللہ تعالیٰ کا کلام، اس کی طاقت، اس کی ایفیکیسی، اس کے ریزلٹس، یہ ہمیں آپ سے ہی کہہ رہے ہیں کہ مریض کی زبانی سنوانی چاہیے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، اچھا اب اس میں ذرا ایک اور بھی چیز آپ نے بتائی جس طرح کہ قرآن کی تھراپی ہے، اس میں بھی ذرا میرا خیال ہے کہ یہ جو ہے کہ ساؤنڈ ویو تھراپی، اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا ذرا بتا دیں۔ یہ بیسیکلی تو آپ نے بتا دیا اس کا رقیہ شریعہ کا، جی لیکن اس کے علاوہ بھی جو چیزیں ہو سکتی ہیں، قرآن پاک کا ظاہر ہے کہ ایک امپیکٹ تو ہوتا ہے نا کہ آپ جب سنتے ہیں سورہ رحمان وغیرہ تو ویسے ہی ایک عجیب سی کیفیت شروع ہو جاتی ہے انسان کی جسم میں۔ ساؤنڈ ویو تھراپیز آپ کے امریکہ میں، کینیڈا میں اور ویسٹ میں بہت، یہ اس میں امریکہ، یورپ میں بہت مقبول ہیں۔ ساؤنڈ ویو کے ذریعے سائیکولوجی میں اس کو زیادہ استعمال کیا جاتا ہے۔ ڈپریشن، ٹینشن، شیزوفرینیا اور انزائٹی اور پریشان حال لوگ، غصے والے، ان کا علاج ساؤنڈ ویو تھراپی سے تو بہت ہی مقبول ہے۔ جرمنی میں اس کے بہت بڑے بڑے سینٹرز، ہر شہر میں 4-4، 5-5 سینٹرز موجود ہیں جو اتنے ماڈرن ہیں کہ وہاں جانے کے بعد اچھا خاصا ڈپریشن کا شخص بھی بہت ہی خوش ہو جاتا ہے، ایسے انداز سے انہوں نے بنائے گئے ہیں۔ میرا چونکہ ان کے ساتھ کافی رابطہ رہا، میں ساؤنڈ ویو تھراپی سینٹرز میں کافی عرصہ میں ان کے ساتھ رہا، ان کو اسٹڈی کرتا رہا۔ وہاں میرا دل یہ چاہتا تھا کہ یہ جو ساؤنڈ، اچھا وہ ساؤنڈ کوئی میوزک نہیں ہوتا، جتنی نیچر میں آوازیں ہیں انہیں ایک جو میوزیکل ترتیب ہوتی ہے کمپوزنگ کی، وہ اس کے لحاظ سے اس کو وہ کمپوز کرتے ہیں جو میوزیشین ہوتا ہے۔ مثلا آبشار کی آواز سے شروع ہوا،
अचानक एक बर्ड की आवाज़ आ गई और फिर के पानी के चलने की आवाज़ आ गई, समुद्र की लहरों की आवाज़ें आ गई, तेज़ हवा की आवाज़ आ गई। बड़ा अच्छा खूबसूरत कंपाइल किया जाता है उसको। उसकी कंपोज़िशन से सुनने वाले मैंने देखा, खुद मैंने देखा है कि एक पेशेंट आया, उसने कहा कि क्या आपका वो केस हिस्ट्री वो हिस्ट्री ली जाती है? उसने कहा कि मैं तकरीबन 2 साल से सो नहीं सका। ये जर्मनी की बता रहा हूँ हाँ, कि मैं हाँ, 2 साल से नहीं सो सका। तो उनको फिर वो उसका ख़ास म्यूज़िक था एक, उन्होंने उस सेक्शन में उसको भेज दिया। वो यहाँ वहाँ जाकर लेटे हैं और 20 मिनट्स का ये डेली सेशन होता है। मैंने खुद देखा कि वो 12 या 13 मिनट्स गुज़रे थे और वो शख़्स सो चुका। अच्छा 2 साल बाद वो उन आवाज़ों से सो गया। तो मेरे दिल में ये बात हमेशा रही कि इससे ज़्यादा इफ़ेक्टिव कुरान की आवाज़ें हैं। साउंड वेव थेरेपी ऑफ होली कुरान, वो जो आयात हैं, उसमें तो दुनिया को, कायनात को बनाने वाला कह रहा है कि मैंने उसमें हर मर्ज़ से शिफ़ा रखी है। तो वो अल्लाह ने सुनी और ये इमाम अजमी की जब ये एक सीडी की शक्ल में मेरे पास आई थी, तो फिर मैंने इसको साउंड वेव थेरेपी, वही वाला सेंटर मैंने कराची में बनाया और ठीक वहाँ मैं मरीज़ों को एडमिट करता था। और अभी तो कोरोना की वजह से ज़रा मना हो गया, 1 साल से हम नहीं कर रहे एक्टिविटी। हाँ लेकिन 1 साल पहले तक वो बहुत वो पाकिस्तान का वाहिद सेंटर था। पहला साउंड वेव थेरेपी सेंटर था पाकिस्तान में, और ऐसा साउंड वेव थेरेपी कि जिसमें हम तिलावत को इस्तेमाल कर रहे हैं साउंड में म्यूज़िक की बजाय। तो नहीं अल्लाह ने यार, बड़ी शिफा दी उसको। टीवी चैनल्स मेरे पास आते थे, उन्होंने बाकायदा टीवी पर दिखाया। सबसे ज़्यादा सिंध टीवी ने उसको बहुत प्रमोट किया और उसमें ये हुआ कि मुझे वो टीवी एयर वाई पे एक प्रोग्राम जो उसमें हुआ, तो उसको देखकर कुछ क्रिश्चियंस भी मेरे पास आ गए। हम्म, तो हमने उनको भी एडमिट किया। हमने कहा कुरान है, अल्लाह का कलाम है, सबके लिए ठीक है। ठीक, वो तो बाद में सबके मेरे लिए पास हिंदू कम्युनिटी के लोग आने शुरू हुए कि भाई हमें इलाज करें हमारा, तो कुरान है ये क्या है, हम तो जाहिर है, ये जो लोग बीमार एहतराम है, तो जो कुरान का ठीक है, बहुत करते उसको तो शिफा चाहिए ना, जैसे भी हो। हैं चाहिए। और वो उनके यहाँ कुरान का एहतराम पाया जाता है बहुत। हाँ मुसलमान कंट्रोवर्शियल है उनके यहाँ, कुरान कंट्रोवर्शियल नहीं है। हाँ, सही। ये वो खुद कहते हैं वो लोग कि भाई हम चलो मुसलमानों से कुछ इशू हो अल्लाह सकता करे है, कि ये जो कुरान से कोई इशू नहीं। आपने सोचा है इसके ऊपर हम अमल भी कर सकें और उसके ऊपर हम अमल करते हुए शिफा हासिल कर सकें। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया। और मैं अपने नाज़रीन से भी ये गुजारिश करूंगा कि अगर आपके कोई भी कमेंट्स हो इस हवाले से, आप जरूर हमें शेयर करें। और ये जो अभी आपके पास एड्रेस सामने नजर आ रहा है, जेएनएन लीक्स वाला, इसके ऊपर आप अपनी कोई भी चीज हो वो शेयर कर सकते हैं और हमें बता सकते हैं कि अगर आपकी इसी किसी किस्म की थेरेपी से अगर आपको शिफा हासिल हुई है, तो हम आपसे भी बात करेंगे और आपकी जो आवाज है वो पूरी दुनिया तक इंशाल्लाह पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तो डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया जी। अमराज गुर्दा के जितने भी लोग हैं वो अब आपको इंशाल्लाह कांटेक्ट करेंगे और इसी थेरेपी के ऊपर इंशाल्लाह अपना इलाज करने की कोशिश करेंगे जी, और डायलिसिस के लोग खास तौर पर। बहुत शुक्रिया, बिल्कुल। थैंक मैंने यू वेरी मच। आज आज जी ये जो आज का प्रोग्राम था, ये हमने डायलिसिस भी किया। मज़ीद जो हाँ अमराज गुर्दा हैं, इंशाल्लाह आइंदा उस पर भी हमारे प्रोग्राम जारी रहेंगे और उसकी इंशाल्लाह, बाकायदा अद्वियात हैं, अहादीस मुबारक हैं, उस पर भी डिस्कस ठीक, होगा। इंशाल्लाह करेंगे। और आखिर में दुआ कि मेरी इज्जत के लिए काफी है कि मैं तेरा ही बंदा हूँ, मेरे फख्र के लिए काफी है कि तू ही मेरा परवरदिगार है। तो बिल्कुल उसी तरह जिस तरह मैं चाहता हूँ, मुझे भी उसी तरह बना दे जिस तरह तू चाहता है। स्पुरदम बतुमाए खेच रहो, तू दानी हिसाब कमो बेच रहा हूँ। जिस राक्षसना को डॉक्टर नाजिर हुसैन साहब के साथ इजाजत दीजिए। जल्दी मुलाकात होगी इंशाल्लाह। अल्लाह।